अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह बारिक व ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। आज की हमारी जो वीडियो का टॉपिक है वो है क्लास 9th चैप्टर नंबर 1 इस्लामिक कंसेप्ट ऑफ एजुकेशन, तलीम का इस्लामी तसव्वुर हम पढ़ेंगे। चैप्टर नंबर 1 एजुकेशन, पेज नंबर 5। टेक्स्ट बुक का आपका जो है वो पंजाब टेक्स्ट बुक बोल्ड हॉर उसके ऊपर लिखा हुआ है, उसका पेज नंबर 5 मैं आपको जो है वो पढ़ के सुनाऊंगा और आपने सुनना है। और जहाँ जहाँ पर कोई चीज़ समझाने वाली होगी वो मैं आपको समझाऊंगा। आप ऐसा करें कि आप अपनी बुक जो है वो ओपन करें। जब बुक ओपन करेंगे मैं बुक के पेज से पढ़ाऊंगा, ठीक है ना। जब आप बुक की तरफ देखेंगे और ये लेक्चर सुनेंगे तो आपको बहुत जल्दी जो है वो सबक याद हो जाएगा। तो लेट स्टार्ट, शुरू करते हैं आज की वीडियो का जो है वो टॉपिक। आप ये तो जान चुके हैं कि हर माशरे का, पहले मैंने आपको पढ़ा दिया है कि हर माशरे का ज़िंदगी के बारे में एक जुदागाना और अलग नज़रिया है। यानी कि हिंदुओं का नज़रिया अलग है, मुसलमानों का नज़रिया अलग है, अंग्रेज़ों का जो है वो ज़िंदगी का नज़रिया अलग है, हमारा पाकिस्तानियों का नज़रिया जो है वो अलग है। जिसे इस कौम का नज़रिया हयात आइडियालॉजी कहते हैं। नज़रिया हयात वो नज़रिया जिसके अंदर रह कर हम अपनी ज़िंदगियां जो है वो गुजारते हैं, उसको कहते हैं नज़रिया हयात। कौमी तलीम, निज़ाम तलीम इसी नज़रिया हयात से जन्म लेते हैं। जो कौम की तलीम होती है, जो निसाब बनाया जाता है, इसी नज़रिया को रह कर, क्योंकि हम जो है वो मुसलमान हैं और हम अपनी ज़िंदगियों को अल्लाह और अल्लाह के रसूल के बताए हुए अहकामात पर जो है वो अमल पैरा होकर गुजारते हैं। और हमारी तलीम का जो है वो सर चश्मा जो है वो कुरान मजीद है। जो कुरान मजीद में लिखा है उसी के ऊपर हमने अमल करना है। इसलिए इस्लामी तसव्वुर तलीम को समझने के लिए इस्लामी नज़रिया हयात को समझना ज़रूरी है। इस नज़रिया के मुताबिक सबसे बड़ा जो अव्वल उस्ताद वो खुद अल्लाह ताला की ज़ात है। अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। अल्लाह ताला ने ज़मीन और समान के अंदर जितनी भी चीज़ें पैदा की हैं वो मेरे अल्लाह ताला ने पैदा की हैं। और अल्लाह ताला ही के करम व फजल से अल्लाह ताला ने इंसान को जो है वो इल्म दिया। इंसान को इल्म इसलिए दिया कि ए इंसान, तुम्हें मैंने दुनिया के अंदर भेजा ताकि तुम देखो कि तुम किस तरह पैदा हुए हो। तुम पहाड़ों को देखो, दरिया को देखो, समुंदर को देखो, झीलों को देखो, फूलों को देखो, समुंदर के अंदर जो है जो जानदार है उनको देखो, ज़मीन के अंदर जो चीज़ें रहती हैं उनके ऊपर गौर करो। ये सारा कुछ जो इल्म है अल्लाह बारिक व ताला ने इंसान को दिया, इसलिए दिया कि तुम इनके ऊपर, इनको जो है वो देखो और इनके ऊपर गौर व फिक्र करो, और जिससे तुम्हें जो है वो मालूम हो जाए कि इनको पैदा करने वाला कौन है। सिर्फ एक ज़ात है, वो मेरे अल्लाह ताला की है, अल्लाह ताला सुबहान अल्लाह की। अल्लाह ताला ने सबसे पहले हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह बारिक व ताला ने इल्म से सरफराज किया। और इस तरह आगे गाहे बगाहे जो है वो ये सिलसिला चलता रहा, जिसका निज़ाम वही के ज़रिए कायम किया गया। इस तरह पहला इंसान बराह रास्त अल्लाह ताला से हिदायत लेकर दुनिया में आया। जो जो इंसान की तादाद बढ़ती गई, ख़ानदान और कबीले वजूद में आए और माशरा बनता गया। इल्म और तहज़ीबी रवायात वालदैन से औलाद को सीना ब सीना मुंतकिल होती रहीं। अब अल्लाह बारिक व ताला ने दुनिया के अंदर जो इल्म दिया है अपने नबी और रसूलों को दिया है। और किस सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर नाज़िल किया? वही की सूरत में, यानी कि अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्ते वही लेकर आते और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया को अल्लाह ताला का पैगाम देते कि ये काम करना है, ये काम नहीं करना। अच्छाई की तरफ जाओगे तुम्हें जन्नत मिलेगी, बुराई की तरफ जाओगे तुम्हें जो है वो दोज़ख मिलेगी। इस तरह आहिस्ता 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 इंसान बढ़ते गए। फिर सूफिया कराम आ गए, फिर जो है वो आप मस्जिद के इमाम आ गए, उस्ताद आ गए। ये पैगाम देते हैं लोगों को भलाई की तरफ। ये इल्म की जो है वो नूर को एक सीने से दूसरे सीने के अंदर जो है वो मुंतकिल करते हैं। अब आबादी भी बढ़ती गई, माशरा वजूद में आता गया। पहले जो माशरा था वो छोटा था। आप फ़र्ज़ कर लें कि एक घर है 5 मरले का, उसके अंदर 10 अफराद हैं और 500 साल बाद उसके अंदर जो है वो कितने अफराद हो जाएंगे। यानी कि वो एक घर के अंदर रह नहीं सकते, वो एक पूरे इलाके का जो है वो
ایک شہر بن جائے گا، ایک معاشرہ بن جائے گا، اور اس معاشرے کو تعلیم کس طرح دینی ہے وہ ایک سینے سے دوسرے سینے کے ساتھ جو ہے وہ پہنچتی ہے. یعنی کہ ایک جو انسان جس نے تعلیم حاصل کی وہ جو ہے وہ دوسرے بندے کو پہنچائے گا. کس کو پہنچائے گا؟ اپنے بچوں کو پڑھائے گا، اور وہ بچے بڑے ہو کر آگے دوسرے بچوں کو جو ہے وہ پڑھائیں گے. یہ علم قرآن پاک اور حدیث کی شکل میں ہمارے پاس محفوظ ہے. یعنی مسلمانوں کی تعلیم کے مقاصد کا سر چشمہ صرف قرآن مجید ہے. اسلامی نظریہ حیات کے مطابق تعلیم ایک ایسا عمل ہے جس کے ذریعے انسان کی ہمہ پہلو تربیت کی جاتی ہے. یعنی تعلیم کے ذریعے انسان کی، چاہے وہ اخلاقی ہو، چاہے وہ جذباتی ہو، چاہے وہ روحانی ہو، ہر لحاظ سے، چاہے وہ معاشی ہو، تعلیم کے ذریعے جو ہے وہ تربیت کی جاتی ہے. کس کی؟ انسان کی. اور اس کے کردار کو خاص سانچے میں ڈالا جاتا ہے تاکہ وہ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی زمین پر اللہ تعالیٰ کے خلیفہ ہونے کے منصب کے حوالے سے دنیا کی امامت کا فریضہ انجام دے سکے. اسلام میں تعلیم کے ذریعہ افراد معاشرہ کو اس طرح تیار کیا جاتا ہے کہ ان کے ذہنوں میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کا تصور پوری طرح واضح اور پختہ ہو جاتا ہے. یعنی کہ اس طرح کی تعلیم دی جاتی ہے جس سے وہ تعلیم حاصل کر کے انسان اللہ تعالیٰ کے اور زیادہ قریب ہو جاتے ہیں. ان کی تمام کاوشوں کا مرکزی مقصد صرف رضائے الہی کا حصول ہے. ان کی تمام جو ہے وہ کاوشیں جو کوششیں کرتے ہیں علم حاصل کرنے کی، اس کا ایک ہی جو ہے وہ منظر ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا ہے. تعلیم کے مفہوم کی وضاحت مختلف مفکرین نے جو ہے وہ مختلف انداز میں فرمائی ہے. امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں تعلیم کا حصول اس پر عمل کرنے کی غرض سے ہونا چاہیے. یعنی کہ جو بندہ یہ نہ ہو کہ خود جو ہے وہ لوگوں کو باتیں اچھی بتائے اور اس کے اوپر عمل نہ کرے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر ہم مثال لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے کبھی بھی صحابہ کرام کو وہ بات نہیں کی جو پہلے میں نے کی ہو. یعنی کہ جو ہے پہلے نہ کی ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلے خود عمل کر کے دکھاتے، پھر صحابہ کرام کو کرتے کہ آپ نے جو ہے وہ یہ کام کرنا ہے. پہلے خود آپ جو ہے وہ چکی پیس کر جو ہے وہ آٹا نکالتے، پھر صحابہ کرام کو کہا. آپ پہ وند لگے کپڑے پہلے خود پہنے، پھر صحابہ کرام کو کہا کہ تمہارے پاس کپڑے نہیں، جو کپڑے ہیں وہی پہن لو. جوتا آپ خود گانٹتے، بکریوں کے دودھ سے آپ خود دودھ نکال لیتے. یعنی کہ ہر ایگزامپل وہ خود کر کے پہلے دکھاتے، پھر صحابہ کرام کو جو ہے وہ کہتے. امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں کہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد آدمی کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ اچھائی اور برائی میں تمیز کر سکے. جب انسان پڑھ جاتا ہے، جب اس کے اندر جو ہے ایک روشنی کی شمع کا دیا جل جاتا ہے، تو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ راستہ جو ہے وہ اچھائی کا ہے اور یہ راستہ جو ہے وہ برائی کا ہے. اور اس کے چاہیے کہ وہ خود روشن ہو گیا ہے اور دوسرے بندوں کو بھی جو ہے وہ اپنی تعلیم سے جو ہے وہ روشن کرے. دنیا میں کوئی مذہب ایسا نہیں جس نے علم کو وہ اہمیت دی ہو جو اسلام نے دی ہے. قرآن پاک میں بتاتا ہے کہ انسان نے زندگی کے سفر کا آغاز جہالت سے نہیں کیا بلکہ اسے علم دیا گیا، اور علم کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے فرشتوں اور دوسری مخلوقات پر اس کی فضیلت فرمائی. قرآن پاک میں سب سے پہلا حکم پڑھنے اور لکھنے کے بارے میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے. علماء نبیوں کے وارث ہیں. اللہ تعالیٰ جس کی بھلائی چاہتا ہے اسے دین کی سمجھ عطا کرتا ہے. جو شخص علم حاصل کرنے کی راہ اختیار کرے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کو جانے کا راستہ آسان کر دیتا ہے. جو شخص علم حاصل کرنے کے لیے نکلا وہ گھر میں واپسی تک جہاد میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا موت سے لوح تک جو ہے وہ علم حاصل کرو. آپ نے فرمایا کہ علم حاصل کرو خواہ تمہیں چین ہی کیوں نہ جانا پڑے. یعنی کہ اتنی اہمیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم کو دی. تعلیمی سرگرمیوں کا مقصد صرف یہ ہے کہ انسان اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو سمجھے، معرفت الہی اور رضائے الہی کے لیے کوشاں رہے اور عادی زندگی میں اللہ کا نائب ہونے کا حق ادا کرے تاکہ اسے آخرت میں نجات حاصل ہو جائے. یہ تو تھا بیٹا جو ہے وہ آج کا لیکچر جو میں نے آپ کو آسان ورڈنگ میں سمجھا دیا ہے. پیج نمبر 5 تعلیم کا اسلامی تصور، اور یہ چیپٹر آپ کا جو ہے وہ ایک کمپلیٹ ہو گیا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے وہ نیکسٹ چیپٹر جو ہے وہ کل ریڈ آؤٹ کریں گے. تعلیم کا دائرہ کار اور وظائف ہم جو ہے وہ
کل پڑھیں گے. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ. السلام علیکم.